Assalamu alaikum, dear viewers of the social media networking. I hope you are doing well. I am Rahmat Imtaaz from Pakistan Justice and Rights Initiative. आज हम जिस टॉपिक पर बात करना चाहते हैं वो एक मुनफरद और मुख्तलिफ है। आज का हमारा टॉपिक है ब्रेकिंग द साइकिल ऑफ बेगिंग, द स्ट्रगल ऑफ सर्वाइवल, भीख मांगने के चक्कर को तोड़ना, जो हमारी बका के लिए एक जद्दोजहद बन चुका है। हम लोग ऐसा ख्याल जाहिर करते हैं कि जो लोग भीख मांगने पर मजबूर होते हैं वो मायूसी की वजह से ऐसा करते हैं, लेकिन सही मदद के साथ वो तरक्की और खुद इन्हिसारी के मौके की तरफ मुंतकिल हो सकते हैं। यह कुछ हमारी आवाम इस बात को रिफ्लेक्ट करती है कि मुआशरा किस तरह उनकी ज़रूरियात को पूरा करने में नाकाम रहता है, जिससे वो गुर्बत का शिकार होते हैं और तब्दीली की बहुत कम उम्मीद रखते हैं। भीख मांगना बेबसी की आखिरी शक्ल समझी जा सकती है, ताहम मैंने जिस्मानी तौर पर सेहतमंद और तंदुरुस्त लोगों को सड़कों, फुटपाथों और स्पेशली ट्रैफिक सिग्नल्स के इर्द गिर्द भीख मांगते देखा है। मेरे नज़दीक ये पैसा जमा करने के लिए दूसरों पर इन्हिसार करने के बावजूद एक इंतखाब है, ये भीख मांगना नहीं है। मैंने वर्किंग क्लास से ताल्लुक़ रखने वाले लोगों को सड़क के कोनों पर खैरात मांगते देखा है। वो किस्मत परस्त हो गए हैं ये मानते हुए कि वो गरीब पैदा हुए हैं और हमेशा गरीब रहेंगे, क्योंकि ये उनकी किस्मत है। उन्होंने अपनी ज़िंदगी को बेहतर बनाने की कोशिश बिल्कुल तर्क कर दी है, जो किस्मत ने उन्हें दी है। हाउएवर कोई इनकार नहीं कर सकता कि बड़े पैमाने पर भीख मांगना पाकिस्तान, इंडिया और बांग्लादेश जैसे ममालिक में एक कारोबार बन गया है, जहां भिखारी पेशेवराना और मुनज़िम तरीके से काम करते हैं। अगरचे इस कारोबार की इब्तिदा लोगों की बेबसी से होती है, लेकिन इस मसले के तह में हम इस बात को समझ सकते हैं कि ये कारोबार किस हद तक बदइन्वान हो चुका है। मुझे एक भिखारी के साथ एक मुलाकात याद है, जिससे मैंने पूछा क्या उसके पास अपना कोई ठिकाना है। हैरत की बात यह है कि उसने जवाब दिया वो कोरंगी में अपने घर से रिक्शे के जरिए डिफेंस हाउस अथॉरिटी के पोश इलाके कमर्शियल स्ट्रीट में अपने काम पर आता है भीख मांगने के लिए। इस भिखारी की बात सुनने के बाद मेरे दिल में इसके लिए कोई हमदर्दी महसूस करना बहुत मुश्किल हो गया था। पेशावर भिखारी जज्बाती और मजहबी ब्लैकमेलिंग में मुलव्वस हैं, क्योंकि वो लोगों को धोखा देते हैं ताकि वो खुद को बेबस और ज़रूरतमंद जाहिर करें, जो कि वो हकीकत में नहीं है। इस मामले पर आगाही फैलाने की ज़रूरत है, क्योंकि लोगों को पैसे देने से पहले 2 बार सोचना चाहिए कि आया वो वाकई इसके मुस्तहिक हैं या नहीं। आइए हम कुछ बेगर से बात करते हैं, जानते हैं वो बेगिंग किस लिए करते हैं, क्या उनको मसाइल दरपेश आते हैं, क्या वजूहात हैं जिसकी बिना पर वो बेगिंग करते हैं। आइए जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम, हमारा नाम अमजद है। भाई दिन में हम कमा लेते हैं, कभी कोई 210 रुपये भी देता है, कोई 20 रुपये भी देता है, कोई 30 रुपये भी देता है, कोई तुम्हारे जैसा शकी 50 रुपये भी देता है। मेरी 300-400 रुपये हो जाते हैं, गुजारा हो जाता है। अच्छा, मुझे आप ये बताएं कि आप ये भीख क्यों मांग रही हैं? माँ बाप नहीं है, बहुत मेरे भाई के माला सिवा कोई सहारा नहीं। कोई सहारा नहीं आपका। अच्छा, मुझे आप ये बताएं कि आप भिखारियों को पैसे क्यों देते हैं? भिखारियों को पैसे आम जब देते हैं तो जहन में ये होता है कि ये हो सकता है ये रियल में ज़रूरतमंद हो और शायद इसकी ज़रूरत पूरी हो। ये बेसिकली सवाब की नीयत से दिया जाता है। इसके अलावा कोई जहन में नहीं होता कि ये पेशा बजा है या नहीं, इस तरह जहन में। रोजाना की जिंदगी जी जरूरियात होती है, जी चीज़ की जरूरत होती है, उन्हें किवें पूरा कर दो? अल्लाह पूरा करता है, रोना पूरा करता है। अल्लाह जिम्मे देने बंदे खाने पीने पूरा इनका एक झुंड बना हुआ है। ये बाकायदा कुछ पंजाब साइड से आ रहे हैं, कुछ कहाँ से आ रहे हैं, आके फिर ये इस तरीके से आके पूरे शहर में मांगते हैं। बाकी ये होता है कि अपने साथ में छोटे बच्चे लेकर आते हैं, पैरालाइज बना के इस तरीके से करके, तो उस हिसाब से फिर ये होता है कि वो आते हैं, भी डेफिनेटली हमें देना पड़ता है। हम तो खैर अल्लाह की ज़ात को देख के देखते हैं, अल्लाह के नाम पे देते हैं। रिपोर्ट किया कि रमज़ान के मुक़द्दस महीने के दौरान 4 लाख से ज़्यादा भिखारी कराची में मुंतकिल हुए। भीख मांगने 2024 का निज़ाम, जो गहरे समाजी व इक़्तिसादी और सकाफ़ती जोड़ों वाला एक मसर है, पाकिस्तान में एक जारी तशवीश है। ये न सिर्फ कौम की इक़्तिसादी अदम मुसावात और नाकामियों की अक्कासी करता है, बल्कि समाजी बहबूद और शहरी इंतज़ामिया के लिए भी अहम चैलेंजेस पेश करता है।
جنوبی ایشیائی معاشروں میں بھیک مانگنے کی ایک طویل تاریخ ہے، جہاں خیرات کو قبل از اسلام اور اسلامی ثقافتوں میں ایک نیک عمل سمجھا جاتا تھا، لیکن اب ایک وسیع پیمانے پر سماجی و اقتصادی مسئلہ بن گیا ہے۔ دہائیوں کے دوران تیز رفتار شہری کاری، آبادی میں اضافہ اور اقتصادی چیلنجز نے پاکستان میں بھیک مانگنے کے پھیلاؤ میں اضافہ کیا ہے۔ اب یہ غربت اور مسلم بھائی چارے کے نام پر جیب کاٹنے کی بجائے ایک پیشہ بن گیا ہے۔ ڈان نیوز کے مطابق پاکستان کی 245 ملین آبادی میں سے تقریباً 38 ملین بھکاری ہیں۔ کراچی میں ایک بے گھر روزانہ اوسطاً 2000 روپے کماتا ہے، جبکہ لاہور میں 1400 روپے اور اسلام آباد میں 950 روپے کماتا ہے۔ قومی روزانہ اوسطاً 850 روپے فی بھکاری ہے۔ ایک حالیہ رپورٹ سے پتہ چلتا ہے کہ بھکاری عوام کی جیب سے خیراتی عطیات کے نام پر روزانہ تقریباً 32 ارب روپے نکالتے ہیں۔ یہ سالانہ تقریباً 117 ٹریلین روپے بنتے ہیں، جو کہ تقریباً 42 ارب ڈالر ہے۔ مزید برآں پاکستان کی اوورسیز وزارت نے رپورٹ کیا ہے کہ ایک بڑی تعداد میں بھکاری بیرون ملک منتقل ہو رہے ہیں۔ 2023 میں غیر ملکی ممالک میں گرفتار ہونے والے 90% بھکاریوں نے پاکستان نژاد ہونے کی شناخت کی تھی۔ پاکستان کے اقتصادی سروے 2023-24 نے رپورٹ کیا کہ 2024 میں پاکستان میں بے روزگاری کی شرح 6.3% تھی، جس میں بے روزگار آبادی 4.51 ملین تھی، جو کہ نمایاں طور پر زیادہ ہے۔ تاہم یہ صرف دستاویزی ہے، لیکن حقیقی اعداد و شمار بہت زیادہ ہیں۔ اسی طرح یہ تناسب 2023 میں ریکارڈ شدہ سب سے زیادہ 29.18% تھا، جس سے بہت سے گھروں کے لیے زندہ رہنا مشکل ہو گیا ہے۔ پنجاب حکومت کی جانب سے کیے گئے ایک سروے کے مطابق صرف لاہور میں 10,000 سے زیادہ 2021 میں بھکاری ہیں اور دیگر بڑے شہروں میں بھی اسی طرح کی تعداد رپورٹ کی گئی ہے۔ بھیک مانگنے کے مسئلے کو حل کرنے کے لیے مختلف اقدامات کیے NGOs، گورنمنٹ اور غیر سرکاری تنظیموں سے اپیل ہے۔ پاکستان بیت المال 1992 میں غربت کے خاتمے کے لیے مختلف اقدامات کے ذریعے قائم کیا گیا تھا، جس میں بے سہارا افراد، وڈوز، آرفنز، ڈس ایبل پرسن اور ولنریبل کمیونٹیز کی مدد فراہم کرنا شامل ہے۔ پنجاب ویگرنسی آرڈیننس 1958 اور سندھ چلڈرن ایکٹ 1955 جیسے قوانین موجود ہیں، لیکن اکثر ان پر مناسب طریقے سے عمل درآمد نہیں ہوتا ہے۔ بے ایمانی، بدعنوانی اور وسائل کی کمی مؤثر عمل درآمد میں رکاوٹ بنتی ہے۔ اسی طرح حکومت نے معاشروں میں دوبارہ شامل کرنے کے لیے بحالی مراکز اور پیشہ ورانہ تربیت پروگرام قائم کیے ہیں، تاہم یہ کوششیں اکثر ناکافی فنڈز اور ناقص انتظامیہ کی وجہ سے ناکام رہتی ہے۔ مزاد برآں متعدد بھکاریوں کو خوراک، پناہ، تعلیم اور صحت کی دیکھ بھال فراہم کرنے کے لیے کام NGOs اور غیر سرکاری تنظیمیں کرتی ہیں، لیکن بدقسمتی سے وہ معاشرے سے بھیک مانگنے کے نظام کے لعنت کو ختم کرنے میں ناکام رہتی ہے۔ پاکستان کی معیشت نازک حالت میں ہے، جس کی وجہ سے حکومت کو دیگر ممالک اور بین الاقوامی تنظیموں سے مالی مدد طلب کرنی پڑ رہی ہے۔ اس سے بھیک مانگنے کی اصطلاح ملک کی سیاسی گفتگو کا ایک اہم حصہ بن گئی ہے، اور شہری مسلسل غیر ملکی امداد کی ضرورت پر افسوس کا اظہار کرتے ہیں۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے 2 سال پہلے اس مسئلے کو تسلیم کرتے ہوئے کہا تھا، آج جب ہم کسی دوست ملک جاتے ہیں یا فون کرتے ہیں تو وہ سمجھتے ہیں کہ ہم پیسے مانگنے آئے ہیں، جبکہ حکومت مالی مدد کی تلاش میں ہے۔ بھیک مانگنا پاکستان کے اندر ایک منظم صنعت بن چکا ہے، جہاں بھکاری شہروں اور قصبوں میں کام کر رہے ہیں اور یہاں تک کہ دوسرے ممالک میں بھی بھیجے جا رہے ہیں۔ حکومت بھیک مانگنے کو ختم کرنے میں مشکلات کا سامنا کر رہی ہے اور بھکاریوں کے خلاف پولیس کی کارروائی اکثر مزاحمت کا سامنا کرتی ہے۔ 2011 میں فیصل آباد میں سینکڑوں بھکاریوں نے پولیس اہلکاروں سے جھڑپ کی اور پولیس اسٹیشن پر پتھر اور اینٹیں پھینکی۔ ایک بھکاری نے کہا، پاکستان میں بھیک مانگنا کب سے جرم بن گیا ہے، ہم اسی وقت بھیک مانگنا بند کر دیں گے جب ہماری حکومت IMF اور دیگر ملکی ممالک سے بھیک مانگنا بند کرے گی۔
ہم پاکستان کے مختلف ایریاز سے اس ویڈیو کو دیکھنے والوں سے گزارش کرتے ہیں کہ ہمارے اس انیشیٹو میں ہمارا ساتھ دیں، اور ہم دیکھنا چاہتے ہیں کہ پاکستان کے کس کس علاقوں میں بیگرز کی کیا حالات ہیں، اور ان کو دینے والے یعنی ہمارے نون بیگرز یعنی ہماری پبلک جو ہے وہ کیا سوچتی ہے ان کو بھیک دیتے وقت۔ آپ اپنی 1 2 3 منٹ کی ویڈیو پاکستان جسٹس اینڈ رائٹ انیشیٹو کے ای میل ایڈریس پر میل کریں، اور اس سیریز کی سیکنڈ ویڈیو میں ہم نے ویڈیو اپنے یوٹیوب چینل کی پر اپلوڈ کریں گے۔ ویڈیو میں اپنی جگہ اور نام ضرور بتائیے گا۔ تھینک یو سو مچ فار آل ویورز، تھینک یو۔